के चेहरे। अल्लाह तबारक व तआला ने हज़ारों किस्म की मखलूक़ात पैदा फरमाई ताकि इंसान उनसे मुस्तफ़ी हो सके और खुदा का शुक्रगुजार हो। इस मादनी दुनिया के अलावा भी इंसान के लिए अल्लाह ने दिल बहलाने वाली मखलूक़ात को पैदा फरमाया है ताकि दुनिया की तकलीफ़, मसाइब और आजमाइशों से थका हारा बंदा जिसने अल्लाह के हुक्म के आगे अपने तमाम तर ख्वाहिशात को कुर्बान कर दी, उसे वो मखलूक बतौर इनाम अता कर दी जाए। ये एक ऐसी मखलूक है जो आखिरत में बंदाए मोमिन के लिए तमाम मसाइब व आलाम का बदला बनेगी। आसमानी किताबों में इस खूबसूरत मखलूक को हूर ऐन कहा गया है। लफ्ज़ हूर हूरा की जमा है और हूरा उस औरत को कहा जाता है जो जवान, हसीन और जमील, सफ़ेद रंग वाली और इंतहाई स्याह आँखों वाली हो। कुरान मजीद में कई मकाम पर इन हूरों का जिक्र मिलता है। मसलन सूरह सफ़ात में अल्लाह ने फरमाया, नेमतों वाली जन्नत में जन्नती तख्तों पर एक दूसरे के सामने बैठे होंगे, जहाँ शराब के जाम का उन पर दौर चल रहा होगा जो पीने में शफाफ और लजीज होगी। ना उससे दर्द सर होगा और ना उसके पीने से वो बहकेंगे। और उनके पास नीची नजरों और बड़ी बड़ी आंखों वाली हूरें होंगी, ऐसी नाजुक जैसे अंडे के छिलके के नीचे छुपी हुई झिल्ली। इसी तरह सूरह रहमान में इरशाद हुआ, वहाँ यानी जन्नत में नीचे निगाहों वाली हूरें हैं जो उनके पहले उनसे किसी जिन और इंस ने हाथ नहीं लगाया। वो ऐसी होगी जैसे चमकते हुए हीरे और मोती। गोया हूर ऐसी जन्नती मखलूक है जिसे दुनियावी मिसाल से समझना और उसके जिस्मानी बनावट और जिस्मानी खुसूसियात को बयान करना मुश्किल है, जिसे ना किसी न इंसान ने देखा और ना ही छुआ है। और जन्नती मोमिन के लिए इनाम और बदला होगी। अहादीस मुबारका में भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि हूरों की आंखें उस मोती की तरह होगी जो सीपी में हो और उसको किसी ने हाथ से न छुआ हो। अल्लाह ने हुरैन को ज़ाफ़रान से तख्लीक फरमाया है। अल्लाह उनके चेहरों को नूर और जिस्मों को रेशम का लिबास पहनाएगा और उनके जिस्म हैरान कर देने वाले होंगे। अगर हूरों के जिस्मानी बनावट की बात करें तो रिवायतों से पता चलता है कि हूरों को पाँव की उंगलियों से घुटनों तक ज़ाफ़रान से बनाया गया है। सीने से गर्दन तक चमकदार अंबर से बनाया गया है। गर्दन से सर तक का हिस्सा सफ़ेद काफूर से तख्लीक की गई है और उनके सर में खुशबूदार कस्तूरी की बालें हैं। जब वो सामने आती है तो उनका चेहरा ज़बरदस्त नूर से चमक उठता है, जैसे दुनिया वालों के लिए सूरज चमकता है। और उनके कमर का अंदरूनी हिस्सा लिबास और जिल्द की बारीकी से दिखाई देता है। अगर कोई हूर अपनी हथेलियों को आसमान और ज़मीन के दरमियान जाहिर कर दे तो तमाम मखलूक़ात उसके हुस्न की दीवानी हो जाएगी, और अगर वो अपना चेहरा जाहिर कर दे तो उसके हुस्न से आसमान और ज़मीन के दरमियान मौजूद तमाम चीज़ें जगमगा उठेंगी। एक रिवायत के मुताबिक जन्नतुल फिरदौस और जन्नतुल अदम के दरमियान में ऐसी हूरें मौजूद हैं जो जन्नत के गुलाब से पैदा की गई हैं। वो कभी सोती नहीं, कभी हामला नहीं होंगी और ना ही कोई उन्हें हैज़ आती है और ना ही वो बीमार पड़ती हैं। हूरों के भी कई अक़साम और नस्लें हैं और जन्नत के अलग अलग दर्जों में मुख्तलिफ अक़साम की हूरें रहती हैं। जैसा कि हज़रत इब्न अब्बास ने फरमाया कि जन्नत में एक नहर है जिसका नाम बैदिख है। इस नहर के नीचे हूरें उगती हैं और खूबसूरत आवाज़ में कुरान मजीद की तिलावत करती हैं और अल्लाह के हम्द व सना बयान करती हैं। जन्नत में जन्नती जब उस नहर के पास पहुंचेंगे तो उन हूरों से हाथ मिलाएंगे। जब मर्द किसी हूर की कलाई को छुएगा तो वो हूर उसके पीछे चल पड़ेगी और उसकी जगह दूसरी हूर उगाएगी। इसी तरह जन्नत में मौजूद मुख्तलिफ अक़साम की हूरों का मुख्तलिफ जन्नती नाम है। मसलन खैरा और ईना नामी हूर, जिसके मुतालिक रिवायतों में आता है कि उनके इर्द गिर्द 70,000 खिदमतगार लड़कियां चलती हैं और जो परहेजगार बंदों को खूब जन्नत में तलाश करती फिरती हैं। हूर जन्नत की एक ऐसी नेमत है जो अदना से अदना जन्नती शख्स को अता की जाएगी।
جیسا کہ حضرت ابن عمر نے بھی بیان کیا ہے کہ ایک ادنا درجے کے جنتی کو بھی 1000 محل دیے جائیں گے اور ہر 2 محلوں کے درمیان 1000 سال کا فاصلہ ہوگا، ہر محل میں حور عین ہوں گی۔ اسی طرح جنت میں ایک درخت ہے جس کے نیچے ابھرے ہوئے چھاتیوں والی کنواری حوریں ہوں گی اور وہاں گیت اور نغمے گائیں گی۔ تو جب درخت یہ آواز سنے گا تو اس کی شاخیں ایک دوسرے سے ٹکرا کر بانسری جیسی آواز پیدا کرے گی۔ اسی طرح روایتوں کے مطابق جب کوئی جنتی شخص حور سے ہم بستری کرے گا تو اس کی شہوت 70 سالوں تک اس کے جسم میں گردش کرتی رہے گی، جس سے وہ لذت پاتا رہے گا۔ جب وہ حور عین سے خوب صحبت کر لیں گے تو وہ دوبارہ پاک اور کنواری ہو جائیں گی۔ حوروں کا تصور دین اسلام میں کوئی نیا تصور نہیں ہے، بلکہ دنیا کے کئی مذاہب اور آسمانی کتابوں میں ان دوشیزہ عورتوں کا ذکر ملتا ہے جو موت کے بعد انسانوں کو ملیں گی۔ مثلا قدیم یونانی اساطیروں میں نمکھ نامی ایک جوان اور خوبصورت مخلوق کا ذکر ملتا ہے۔ گریک میتھولوجی کے مطابق نمکس ہزاروں سال تک زندہ رہتی ہیں اور کبھی بوڑھی نہیں ہوتی ہیں۔ نمکس کو مقدس روح کہا جاتا ہے جنہیں زیوس دیوتا کی بیٹیاں قرار دیا گیا ہے اور جو کوہ اولمپس میں دیوتاؤں کی خدمت کرتی ہیں۔ اگر قدیم فارس کی بات کریں تو زرتشت کی مذہبی اور ایرانی افسانوں میں بھی حوروں کے مثل ایک مخلوق کا ذکر آتا ہے۔ گاتھاؤں کے مطابق انسانوں کے تمام اچھے اعمال اور نیکی ایک خوبصورت حسینہ کی شکل میں تبدیل ہو جاتی ہے جسے ڈائنا کہا گیا ہے۔ ڈائنا ایک پرکشش اور بہترین لباس پہننے والی عورت ہے۔ جب انسان کی موت ہوتی ہے تو اس کے موت کے چوتھی صبح کو وہ اسے بطور انعام ملتی ہے جو 15 سال کی ایک خوبصورت لڑکی کی شکل میں ظاہر ہوتی ہے اور اسے اپنے ساتھ جنت لے جاتی ہے۔ اسی طرح ہندو دھرم کے مقدس کتاب وید، مہابھارت اور پرانوں میں ایسی عورتوں کا ذکر ملتا ہے جنہیں اپسرا کہا گیا ہے۔ یہ عورتیں اندر دیوتا کی سورگ یعنی جنت میں رہتی ہیں اور لوگوں کا دل بہلاتی ہیں۔ مہابھارت کے مطابق سورگ میں ایک خوبصورت جھیل موجود ہے جہاں سنہری اور خوبصورت اپسرائیں رہتی ہیں اور سورگ میں رہتے والے انسان کو 1000 خوبصورت اپسرائیں ملیں گی۔ پرائشر اسم میں لکھا گیا ہے اگر کوئی انسان جنگ کرتے ہوئے مارا جائے تو سورگ کی کئی کنواری افسراؤں کے ساتھ اسے صحبت کرنے کا موقع ملے گا۔ مانا جاتا ہے کہ یہ افسرائیں ہر زمانے میں اس زمین پر آتی رہیں اور بڑے بڑے رشی اور سادھوؤں کی عبادت اور ریاضت کو برباد کرنے کی کوشش کرتی رہیں۔ ایک ہندو کتھا کے مطابق ایک دفعہ رشوا مترا نامی ایک سادھو کی عبادت و ریاضت سے اندر دیوتا کو بہت خوف آیا، لہٰذا انہوں نے میمکا نامی ایک افسرا کو سورگ سے اس زمین پر بھیجا تاکہ وہ وشوا مترا کو اپنے خوبصورتی اور اداؤں سے لبھا سکے اور ان کی ریاضت خراب ہو جائے۔ چنانچہ میمکا نے اپنے دل فریب اداؤں سے رشوا مترا کو بہکا دیا اور وہ رشوا مترا میمکا سے محبت کر بیٹھے۔ اس طرح ہندو شاستروں اور پرانوں میں بھی کئی افسراؤں کی کہانیاں مشہور ہیں۔ ان تمام باتوں سے یہ صاف ہوتا ہے کہ اسلام کے علاوہ دنیا کے کئی بڑے بڑے مذاہب میں حوروں کا تصور اور تذکرہ موجود ہے، لیکن اسلام مخالف سوچ رکھنے والوں کو آج صرف اسلام میں ہی حوروں کے وجود سے پریشانی ہوتی ہے۔ کیا یہ دین حق کی مخالفت کا نتیجہ ہے یا ایک عالمی پروپیگنڈا؟